दाढ़ी रखते हुए मरोगे, अल्लाह मोमिनों में जगाएगा। दाढ़ी मुंडाते हुए मरोगे, यहूद और नसरानियों में अल्लाह जगाएगा। तुम्हारा अमल जैसा रहेगा, अल्लाह तुम्हारा हिसाब वैसा शुरू करेगा। अल्लाह तबारक व तआला 99 दर्जे रहमत क़यामत के दिन अपने गुनहगार बंदों को माफ करने के लिए उठा रखा है। एक दर्जे रहम जिसे पूरी दुनिया में अल्लाह बांट दिया। आदम से लेकर कयामत तक आने वाले सारे मखलूक, सिर्फ इंसान जिन्नात नहीं, चरिंदे परिंदे कीड़े मकोड़े तितलियां मछलियां, ये सारे जानवर, एक जानवर अपने बछड़े पे, एक जानवर अपने बछड़े पे, एक परिंदा अपने चूजे पे, एक माँ अपने बच्चे पे, एक भाई अपने भाई पे, एक बहन अपने बहन पे, एक माँ अपने बच्चे पे, एक बाप अपने बेटे पे, एक दादा अपने पोते पे, एक नाना अपने नवासे पे, एक चाचा अपने भतीजे पे, एक चरिंदा अपने परिंदे पे। सारी दुनिया जो रहम खाती है, जो मोहब्बत की शफकत दिखाती है, ये दुनिया की सारी रहमतें एक तरफ, एक दर्जे रहम है। ऐसे 99 दर्जे रहमतें अल्लाह अपने गुनहगार बंदों को माफ करने के लिए कयामत के दिन के लिए उठा के रखा है। हुवा अर्रहमानुर रहीम, हुवा अर्रहमान फिद दुनिया वर्रहीम फिल आखिरा। वो रहमान है दुनिया का, रहीम है आखिरत का। इतना माफ करेगा, इतना माफ करेगा, तुम्हारे सारे गुनाह बख्शने के लिए अल्लाह तैयार है। लेकिन शर्त यह है कि उसकी जात में किसी को शरीक ना ठहराओ, उसके जात में किसी को कुफ्र ना करो। अल्लाह के नबी कहते हैं, या इब्नु आदम, हदीस कुदसी में अल्लाह बयान करता है, या इब्नु आदम, ऐ आदम के बेटे, ऐ मेरे बंदे, इन्नका मा दाउतनी व रजौतनी क़द गफ़रतु लका अला मा काना मिनका वला उबाली। ओ मेरे बंदे, ऐ आदम के बेटे, जब भी तू मुझ पर भरोसा रख के पुकारेगा, ऐ मेरे अल्लाह मुझे माफ कर दे, मैं तुझे माफ कर दूंगा, ये भी नहीं सोचूंगा कि मैंने तुझे क्यों माफ कर दिया। दूसरी बार अल्लाह कहता है, वया इब्नु आदम, ओ आदम के बेटे, लौ बलगत ज़ुनूबका इनान अस्समा, लौ बलगत ज़ुनूबका इनान अस्समा, अगर तेरे गुनाह जमीन पर रखते हुए जमाते जाए, जमीन से लेकर आसमान को छूने के बराबर भी तेरे गुनाह हो जाए, सुम्मस्तगफरतनी, उसके बाद भी अगर तू मुझसे मगफिरत तलब करे, लगफरतु लका, तब भी मैं तुझे माफ कर दूंगा। तीसरी बार हमारा रब्बे गफूर रहीम हमसे कहता है, वो या इब्नु आदम, ओ आदम के बेटे, लौ अतैतनी बिखिराबिल अर्ज़ खताया, अगर तू मेरे पास जमीन भर के गुनाह भी करके आ जाए, जमीन भर के बुराइयां करके भी आ जाए, ला उशरिक बी शैया, शर्त यह है मेरी जात में किसी को शरीक ना ठहराए, ला अतैतुका बिक़िराबिहा मग़फ़िरा, मेरे बंदे अपनी सारी रहमतें लेकर मैं कयामत के दिन तुझसे मुलाकात करूंगा, बशर्ते है मेरी जात में शिरक ना कर। आज हम लोग जानबूझकर कुफ्र के काम कर रहे हैं, शिरक के काम कर रहे हैं, अल्लाह को नाराज करने वाले काम कर रहे हैं। सोच कर देखो मेरे मुसलमान भाइयों, ऐसे खबीस अमाल करते करते अगर तुम दुनिया से गुजर गए तो तुम्हारा अंजाम क्या होगा, तुम्हारा अंजाम क्या होगा। हुस्ने खातिमा के अल्लाह से हमेशा भीख मांगी है। हम दुनिया में जैसी जिंदगी गुजारे वो अहमियत नहीं रखती, लेकिन हमारा खातिमा जैसा होगा उसी पर अल्लाह हमारा हिसाब शुरू करेगा। नबी के सामने उस औरत का जिक्र किया गया, ऐ अल्लाह के नबी, एक औरत है मदीने में, बड़ी नमाजी है, बड़ी तिलावत गुजार है, बड़ी सदका करने वाली है, लेकिन उसने एक बिल्ली को बांध के रखा। वो बिल्ली म्याऊं म्याऊं करते करते भूखी प्यासी तड़पने लगी। इस औरत ने उसे खाना नहीं दिया, पानी नहीं दिया, उस बेजुबान जानवर को तड़पा तड़पा कर उसने मार दिया। अल्लाह के नबी ने कहा, वो कितनी भी नमाजी रहे, कितनी भी इबादत गुजार रहे, उसकी इबादत उसे जहन्नम से नहीं बचाएगी, वो औरत जहन्नम में जाएगी। अरे क्या फायदा हुआ जी, इतनी इबादत गुजार, कुरान पढ़ने वाली, सदका देने वाली, नमाजें पढ़ने वाली, लेकिन मौत आने से पहले एक बेजुबान जानवर बिल्ली की जान उसने ले लिया। अल्लाह ताला उठाकर जहन्नम में पटक दिया। मुस्लिम शरीफ की रिवायत, अल्लाह के नबी कहते, मैं जन्नत में एक ऐसे आदमी को देखा जो इधर से उधर, उधर से इधर जा रहा है। जिब्राइल अमीन ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी, क्या आपको मालूम है ये जो जन्नती है इधर से उधर, उधर से इधर जा रहा है, अल्लाह इसे किस अमल की बुनियाद पर यहाँ लेकर आया? मैं नहीं जानता। अल्लाह के नबी को जिब्राइल ने बताया, ये वो आदमी है
جو ایک راستے سے گزر رہا تھا، ایک کانٹے دار ٹہنی آڑا آئی تھی، کانٹے دار ٹہنی آڑا آئی تھی جو آنے جانے والے مسافروں کو تکلیف دے رہی تھی۔ سارے مسافر اس کانٹے دار ٹہنی کو اٹھاتے، سر جھکا کر نکل جاتے، کانٹے دار ٹہنی ہٹاتے، سر جھکا کے نکل جاتے۔ یہ آدمی آیا، یہ اگر چاہتا اس کانٹے دار ٹہنی کو ہٹاتا، یہ بھی سر جھکا کے نکل جاتا، اس کا راستہ کٹ جاتا، لیکن اس نے اپنا نہیں سوچا، اپنے آنے والے پیچھے بھائیوں کا سوچا، مسافروں کا سوچا۔ یہ کانٹے دار ٹہنی آنے والے تمام بھائیوں کو تکلیف دے رہی ہے، اس نے صرف اور صرف اس کانٹے دار ٹہنی کو کاٹ کر اس راستے سے اس تکلیف دہ چیز کو ہٹا دیا۔ اسی عمل کو اللہ اتنا پسند کیا کہ اسے جنت میں داخل کر دیا، اسے جنت میں داخل کیا۔ کسی بھی نیکی کو حقیر مت سمجھیے میرے بھائیوں، کسی بھی نیکی کو حقیر مت سمجھیے، نیکی کو حقیر سمجھ کر مت چھوڑیے اور گناہ کو معمولی سمجھ کر مت کیجیے۔ ہر چھوٹے گناہ کبیرہ گناہوں میں تبدیل ہو جائیں گے، چھوٹے چھوٹے گناہ انسان کرتے کرتے کبیرہ گناہوں کا عادی بن جائے گا، اور صغیرہ گناہ وہ ہے جسے اگر تم توبہ نہ بھی کرو اللہ معاف کر دے گا، لیکن کبیرہ گناہ وہ ہے جسے جب تک تم سچے دل سے معافی نہیں مانگو گے اللہ معاف نہیں کرے گا۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں 5 نمازیں اپنے درمیانی صغیرہ گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہیں۔ ایک جمعہ دوسرے جمعہ کے درمیان کے صغیرہ گناہوں کا کفارہ بنتا ہے، ایک رمضان دوسرے رمضان کے درمیان کے صغیرہ گناہوں کا کفارہ بنتا ہے۔ العمرۃ الی العمرہ کفارۃ لما بینہما، ایک عمرہ دوسرے عمرہ کے درمیان کے صغیرہ گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ ہر فرض نماز کے بعد سبحان اللہ 33 بار، سبحان الحمدللہ 33 بار، اللہ اکبر 34 بار، یہ جو تم پڑھتے ہو نا، اللہ کے نبی کہتے ہیں اگر کسی انسان کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی کیوں نہ رہے اللہ تب بھی اس کے گناہ معاف کرے گا، اس تسبیح کی برکت سے، اس تسبیح کی برکت سے۔ لیکن اس خوش فہمی میں مت رہنا جو چاہے گناہ کرے تسبیح پڑھے اللہ معاف کر دے گا۔ یہ تسبیح، یہ نماز، یہ جمعہ، یہ رمضان، یہ عمرہ، تمام کے تمام صرف اور صرف تمہارے صغیرہ گناہوں کا کفارہ بنیں گے۔ کبیرہ گناہ بغیر سچی توبہ کے اللہ معاف نہیں کرے گا۔ میرے بھائیوں، جے پور کے میرے بھائیوں، میں تمہیں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، اپنی زندگی کو ہمیشہ نیکیوں پہ گامزن رکھو، نیک اعمال کرنے میں زندگی گزارو۔ کیوں؟ اس لیے کہ پتہ نہیں ملک الموت کب آ جائے، کب تمہاری روح قبض کرے۔ اگر نیک اعمال کرتے کرتے دنیا سے گزرو گے اللہ کے پاس تمہارا انجام بڑا بہترین ہوگا، اگر گناہ کرتے کرتے دنیا سے گزرو گے اللہ کے پاس تمہارا انجام بہت برا ہوگا۔